अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर अमेज़न बीए की टास्क के रिलेटेड है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि अगर फर्स्ट मैंने एक ऐसा अमेज़न के रिलेटेड भी लेक्चर अपलोड किया है जिसमें मैंने आपको बताया था कि अमेज़न क्या है और बेसिकली इसकी नेट वर्थ क्या है और ये वर्क कैसे करता है, जैसे इसके बिजनेस मॉडल कितने हैं, और अगर आप एज अ वर्चुअल असिस्टेंट कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं तो आप इसको कैसे लेके चल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने अमेज़न के जो कोर्स है इसमें डेमो क्लास में, फर्स्ट क्लास में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी थी। तो नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो वर्चुअल असिस्टेंट के रिलेटेड है कि अमेज़न पे अगर आप एज ए बीए का काम करेंगे तो आपने कौन कौन से टॉपिक जो है वो उनको गेन करना है, उनमें एक्सपर्टीज हासिल करना है ताकि आपको जो है वो वर्क मिल सके। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अमेज़न बीए के रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच सकें। तो इंशाल्लाह मैं यहाँ पे आपको कंप्लीट बेस सिखाऊंगा कि अमेज़न से हम लोग कैसे अर्निंग करते हैं। अभी आप जो है इस पे बीए का टास्क कंप्लीट करें, उसके बाद ड्रॉप शिपिंग का मैं स्टार्ट लूँगा जिसमें मेरे पास बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज है ड्रॉप शिपिंग में। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है किसी भी किस्म का अमेज़न के रिलेटेड तो आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं आपका आंसर दूंगा, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जी, सबसे पहले हमारे पास टॉपिक है आज का कि वर्चुअल असिस्टेंट के जो मेन टास्क हैं कि वर्चुअल असिस्टेंट आप लोग कैसे कैसे काम जो है वो किसी भी क्लाइंट के लिए सर अंजाम देंगे। तो फर्स्ट आपके पास पॉइंट है प्रोडक्ट रिसर्च का। देखिए, आपके पास जब भी कोई क्लाइंट आता है वो क्लाइंट आपसे ये बात क्लियर करता है कि जी मेरे पास इतना बजट है और मैं कौन सी प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च करूँ, या फिर आपकी एक्सपर्टीज के मुताबिक कौन सा प्रोडक्ट ऐसा है जो गोल्डन या विनिंग प्रोडक्ट है और मैं किस निश और किस कैटेगरी के अंदर जाके मैं प्रोडक्ट को जो है लॉन्च कर सकता हूँ। तो बेसिकली यहाँ पे आप एक छोटा सा आइडिया क्रिएट कर रहे होते हैं। इस पे जस्ट एक आइडिया ले रहे होते हैं कि आपका बजट कितना है, आप कौन सी मार्केट में जाना चाहते हैं, आप कौन सी कैटेगरी या निश की किस निश की प्रोडक्ट जो है ऑन करना चाहते हैं, आप मंथली रिवेन्यू कितना बनाना चाहते हैं और आप कितना मैक्सिमम बजट जो है वो स्पेंड कर पाएंगे। तो जब ये सारी चीज़ें आप उससे पूछेंगे और क्लाइंट आपसे आपको बताएगा और इस तरह आप अपनी एक्सपर्टीज के मुताबिक उसको इसका आंसर देंगे कि कौन सी कैटेगरी में प्रोडक्ट जो है वो हम लोग लॉन्च कर सकते हैं, या फिर जो हमारे लिए विनिंग जो गोल्डन प्रोडक्ट हो सकता है वो किस कैटेगरी का हो सकता है। तो बेसिकली प्रोडक्ट रिसर्च का कंसेप्ट इस चीज़ में आता है। नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट है उसको हम लोग प्रोडक्ट हंटिंग के लिहाज से यूज़ करते हैं कि देखिए आपने प्रोडक्ट का एक आइडिया गेन कर लिया, अब आपने क्या करना है कि अपने स्टैटिक्स यूज़ करने हैं, अपने टूल्स वगैरह को यूज़ करना है। टूल का इस्तेमाल करने के बाद आप जो है वो देख पाएंगे कि कौन सी प्रोडक्ट, उसका रुझान क्या है, उसका ट्रेंड क्या है और उसका स्टेटस क्या है और उसकी कंपटीशन कितना है और उसकी डिमांड कितनी है और इसकी क्वालिटी पे क्या असर है। तो वो सारी चीज़ें प्रोडक्ट हंटिंग में आती हैं। तो मैं आपको टूल का इस्तेमाल बताऊंगा, कौन कौन से टूल क्या क्या वर्क करते हैं और उनको हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो प्रोडक्ट हंटिंग का पूरा एक जो है वीक होगा, उसमें पूरे वीक में हम लोग इसी चीज़ पर प्रैक्टिस करेंगे कि ये काम कैसे करता है प्रोडक्ट हंटिंग। देखिए, अगर आप प्रोडक्ट हंटिंग सिर्फ एक जो है इस कैटेगरी को समझ जाते हैं, इस स्किल को पकड़ लेते हैं एज ए बीए, तो आपके पास बहुत सारा काम हो सकता है कि आप फाइवर पे जाए। प्रोडक्ट हंटिंग के लिहाज से देखिए बहुत सारे लोग बैठे होंगे, आप वर्क पे भी इसी तरह है, और फेसबुक ग्रुप्स में बहुत सारा क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है जो अमेजोन के रिलेटेड ग्रुप्स हैं कि प्रोडक्ट हंटर चाहिए, प्रोडक्ट हंटर चाहिए। तो आप एक इस स्किल पे काबू पा के भी आप ये काम कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है प्रोडक्ट सोर्सिंग का कि आपने प्रोडक्ट सोर्सिंग कहाँ से करनी है, आपने प्रोडक्ट कहाँ से उठाना है और अमेजोन के वेयर हाउस तक पहुँचाना है अगर एफबीए कर रहे हैं तो। देखिए, जो सबसे ज़्यादा सोर्सिंग का ज़रिया है वो alibaba.com है, चाइना से। जितने ज़्यादा सेलर्स, बहुत ज़्यादा सारे सेलर्स ऐसे हैं जो प्रोडक्ट चाइना से ही मंगवाते हैं और अमेजोन के ऊपर यूएस, यूके, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन में सेल कर रहे होते हैं। और इसके अलावा अगर आप खुद चाहें, आप पाकिस्तान से कोई प्रोडक्ट भेजना चाहें, इंडिया से भेजना चाहें, बांग्लादेश से कोई भी प्रोडक्ट आप यूएस, यूके, यूरोप के अंदर कहीं पे भी भेजना चाहें तो आप वहाँ से भी भेज सकते हैं। तो वेरीफाइड सप्लायर्स कैसे फाइंड आउट करते हैं ये चीज़ भी मैं आपको इसमें सिखाऊंगा। और इसके साथ हमारे पास पॉइंट है शिपमेंट प्लानिंग।
کہ ہم لوگ جب شپنگ کر رہے ہوں گے اپنے پروڈکٹ کی تو کس طرح امیزون ہمیں جب امیزون کے ویئر ہاؤس میں پہنچے گا تو وہ کیسے اندازہ لگائے گا کہ آپ کا پروڈکٹ فلاں اسٹور کا یہ پروڈکٹ میرے پاس پہنچا، کیونکہ وہاں تو بہت سارے سیلرز اپنے پروڈکٹ بھیج رہے ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی آپ لوگ کیا کرتے ہیں اس میں جو ہے آپ اپنا شپمنٹ پلان اپنے امیزون کے اسٹور سے ڈرا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ اپنے مینوفیکچرر جو سپلائر ہے آپ کو پروڈکٹ دے رہا ہے آپ اس کو سینڈ کرتے ہیں، وہ لیبل کرتا ہے آپ کے پروڈکٹ کے اوپر، اور جب امیزون کے ویئر ہاؤس میں وہ پروڈکٹ پہنچتا ہے تو اس سے اندازہ ہو جاتا ہے امیزون پہ کہ یہ فلاں اسٹور کا مال پہنچا ہے میرے پاس اور میں نے اس کو جو ہے فلاں جگہ پہ اس کے لیے رکھنا ہے۔ تو یہ بھی چیز جو ہے امیزون کے جو سیلر سینٹرل ڈیش بورڈ ہوتی ہے اس میں آپ کو سکھائی جائے گی۔ دیکھیے امیزون کا جو سیلر سینٹرل ڈیش بورڈ ہے مینلی اس پہ فوکس اور اس کو سنبھالنا ہی وی اے کا ٹاسک ہے، یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ نیکسٹ پروڈکٹ لسٹنگ اینڈ آپٹیمائزیشن کا ہے۔ تو دیکھیں جب بھی آپ پروڈکٹ امیزون کے اوپر لے کے جانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو وہاں پہ پروڈکٹ کے ٹائٹل دینے پڑتے ہیں، بلٹ پوائنٹ ایڈ کرنے پڑتے ہیں، اس پروڈکٹ کی پکچرز ایڈ کرنے پڑتے ہیں، اس کے ساتھ اس میں ڈسکرپشن وغیرہ ایڈ کرنی پڑتی ہیں، اس کا سائز، اس کی پرائس، اس پہ جو ہے ڈیلز وغیرہ کوپن وغیرہ یوز کرتے ہیں، وہ ساری چیزیں آپ ایز اے پروڈکٹ لسٹنگ کرنے کے لیے آپ لوگ جو ہے وہ خود کرتے ہیں، اور اس کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں پروڈکٹ لسٹنگ والا چاہیے جو بھی بندہ امیزون کے اوپر ہماری پروڈکٹ کو اچھے سے لسٹ کرے اور پھر اس کو آپٹیمائز بھی کرے کہ اس پہ جو ہے ویوز اور سیلز وغیرہ بھی بڑھیں۔ تو سیم اسی طرح ہمارے پاس جو نیکسٹ اس میں ٹاپک ہے وہ کنٹینٹ رائٹنگ ہے، کہ پروڈکٹ کی آپ لوگوں نے ڈسکرپشن رائٹ کرنی ہوتی ہے۔ دیکھیے اس ایک کنٹینٹ رائٹنگ کا بھی بہت زیادہ اسکوپ ہے، اگر آپ آن لائن کی دنیا میں کام کرنا چاہ رہے ہیں تو کنٹینٹ رائٹنگ سیکھ لیں۔ یہ بہت جو ہے نا ایزی وے ہے، بہت جلدی بندہ اس چیز کو سیکھ جاتا ہے، اور پروڈکٹ کی ڈسکرپشن کیسے رائٹ کرتے ہیں، ٹائٹل کیسے بناتے ہیں، اس کا بلٹ پوائنٹس کیسے بناتے ہیں، اور ڈسکرپشن مین فیچر، کوالٹیز، مٹیریل، یہ ساری چیزیں آپ کو کیسے اور کہاں سے جو ہے حاصل کرنی ہے، تو یہ چیزیں بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس اسی بی اے کے ٹاسک میں ہے وہ ہے لانچنگ اینڈ ٹریکنگ، کہ جب آپ لوگوں نے لسٹنگ کرنی ہے، اپنے پروڈکٹ کو لانچ کرنا ہے تو کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے اور کیسے ہم لوگوں نے اپنے پروڈکٹ کو رینک کرنا ہے۔ تو رینک کرنے کے لیے بھی مختلف اسٹریٹجی جیسے پی پی سی کیمپین مینجمنٹ ہے۔ تو پی پی سی کیمپین ایک ایسے جو ہے اسکل ہے، آپ امیزون بی اے ہیں اور آپ کو پی پی سی کیمپین اچھے سے کرنا آتا ہے تو آپ کے پاس بہت زیادہ کام پی پی سی کیمپین کے ریلیٹڈ بھی موجود ہو سکتا ہے، آپ لوگ اس پہ بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آرڈر مینجمنٹ ہے، بک کیپنگ اینڈ ریکارڈ ہینڈلنگ ہے، رپورٹس ہینڈل کرنی ہے، انوینٹری چیک کرنی ہے، کسٹمر کو رپورٹ بنانی ہے، یہ سارے کام جو ہے امیزون کے جو وی اے کے ٹاسک ہیں اس میں آپ لوگ ریڈ آؤٹ کریں گے، میں انشاءاللہ آپ کو پڑھاؤں گا اور سکھاؤں گا کہ یہ سارے کام ہم لوگ کیسے لے کے چلیں گے۔ یہ جو فیملی ہم لوگ امیزون کی یا اس طرح کے جو ہم لوگ اس یوٹیوب چینل کے اوپر بنانا چاہ رہے ہیں تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ڈے بائی ڈے ایوری ڈے میں آپ لوگوں کو یہ سکھاؤں گا کہ ہم لوگ کیسے ارننگ امیزون سے کریں گے۔ ایک ایک اسکل کے اوپر ایک بریف ڈسکشن ہوگی، اس میں کویشچن بھی آپ لوگوں کے ایڈ کیے جائیں، اسکلز بھی آپ لوگ جس چیز پہ بھی آن لائن میں جا رہے ہیں تو کیسے آن لائن ارننگ کے لیے کون سی فیلڈ آپ کے لیے بیسٹ رہے گی، تو آپ یہاں سے یہ چیز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیے اگر آپ امیزون بی اے بن رہے ہیں تو جو میرا اپنا مائنڈ ہے جس چیز کو میں نے زیادہ سے زیادہ فوکس کیا وہ یہ ہے کہ دیکھیے آپ گرافک ڈیزائننگ سیکھنے اچھا اسکوپ ہے، اس کے بغیر بھی مطلب اتنا گزارا نہیں ہے، بہت زیادہ اسکوپ ہے۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھیں، ٹھیک ہے، اور کمپیوٹر کے ریلیٹڈ جتنے بھی ٹاسک ہیں ایس یو سیکھیں، یہ سب آپ کو ہائیلی پیڈ ہے۔ جب امیزون بی اے کی بات آتی ہے تو بی اے میں صرف ایک چیز اور بھی آپ لوگوں کے سامنے ہوتی ہے کہ آپ ایٹ دا اینڈ اپنا بزنس بنا سکتے ہیں، آپ اسکل سیکھ لیتے ہیں، آپ کو اچھی ایکسپرٹیز گین ہو جاتی ہیں، آپ جو ہے نا آپ بس کلائنٹ وغیرہ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو اس سب کے کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک مین آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا بزنس یا اپنا برانڈ امیزون کے اوپر جو ہے نا لانچ کر دیتے ہیں، جس سے آپ کو یہ سارا دن کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں کہ مطلب آپ بار بار کلائنٹ کو ڈھونڈیں، کلائنٹ فائنڈ آؤٹ کریں، کلائنٹ نہیں مل رہا آپ اس فیلڈ کو چھوڑ جائیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ آئے ہیں تقریباً 8 9 ماہ اس میں صحیح محنت کریں۔ اب میں آپ کو سکھاؤں گا کہ کلائنٹ ہم لوگ کہاں کہاں سے جو ہے امیزون بی اے کا لیتے ہیں، جو میں نے اپنے سارے ویز یوز کیے ہوئے ہیں، آپ لوگ بھی اپنے ویز یوز کریں گے، میں آپ کو صرف راستہ دکھاؤں گا کہ کون کون سا راستہ ہے جس کے ذریعے آپ جو ہے نیکسٹ آپ کو میں بتاؤں گا کہ کس وے سے ہم لوگ کلائنٹ تک پہنچتے ہیں۔ اگر ہم لوگ فائبر رابر یوز نہیں کرتے اس کے علاوہ کون سا وے ہے ہمارے پاس کلائنٹ کو فائنڈ آؤٹ کرنے کا۔
तो साथ ही इसमें और भी टॉपिक्स हैं, जैसे कि अमेज़न अकाउंट क्रिएशन, कि अमेज़न का अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। बहुत सारा अभी पाकिस्तान में ये ट्रेंडिंग है, अभी लोगों को नहीं पता है, अमेज़न का अकाउंट जो है वो नहीं क्रिएट कर पाते। आप लोग अमेज़न का अकाउंट वो विद इन 30 मिनट्स में कैसे बना सकते हैं, ठीक है, और उस पे वर्क कैसे करते हैं, या अमेज़न का जो अकाउंट क्रिएशन का सेटअप है ये कैसे आप लोग पाकिस्तान डिटेल्स पे बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी मैं आपको इसी के साथ ही सिखाऊंगा अमेज़न के बीए के अंदर ही, ताकि आप अगर अपना बिजनेस करने चाह रहे हो, आपके पास अपनी इन्वेस्टमेंट हो, आपके पास अपना सारा चीज़ें मौजूद हों, आप ड्रॉप शिपिंग करना चाह रहे हो या होलसेल का बिजनेस करने जा रहे हैं या फिर पीएल का बिजनेस करने जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें भी आप लोग एज अमेज़न के टॉस में मैं आपको क्लियर करूंगा कि आप लोग कैसे क्या कहाँ से किस तरह इसमें वर्क कर सकते हैं। डे बाई डे मैं आपको सिखाऊंगा कि इसमें एलएलसी की कहाँ ज़रूरत पड़ती है, एलटीडी की कहाँ ज़रूरत पड़ती है, और इसके अलावा आपको जो है वीपीएस वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत है या नहीं है, या फिर कौन से बैंक हैं जो इसका जिस पे आप लोग अपना अमेज़न का अकाउंट जो है वो रन कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ये सारी चीज़ें इस बीए के टॉस में आपको वन बाय वन लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है। इसके अलावा आप एज अ बीए अगर अमेज़न को देख लेते हैं, देखिए अमेज़न क्या है कि ये एक ई कॉमर्स वेबसाइट है। ई कॉमर्स की बहुत सारी वेबसाइट्स और भी हैं, ईबे है, इट्स है, और उसके बाद शॉपिफाई है, इसके बाद वॉलमार्ट है, इसके अलावा जो है आपके पास दराज वगैरह है पाकिस्तान के अंदर। तो बाकी ये जो सारी वेबसाइट्स हैं ये सारी ई कॉमर्स रिलेटेड हैं। आप अमेज़न सीख लेते हैं तो बेसिकली आप एक ई कॉमर्स के एक्सपर्ट बन जाते हैं। आपके पास ये ऑप्शन होता है कि कहीं से भी आप द्रास पे काम कर सकते हैं, आप ईबे के ऊपर काम कर सकते हैं, आप इट्सी का अकाउंट बना सकते हैं, आप शॉपिफाई का बना सकते हैं, वॉलमार्ट का बना सकते हैं। मतलब दुनिया में जितने बड़े बड़े ई कॉमर्स के वेबसाइट्स वगैरह हैं, आप हर एक पे काम कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको अमेज़न के रिलेटेड काम नहीं मिलता तो इसमें कोई मुश्किल नहीं है, बहुत बड़ी मार्केट है इधर उधर ई कॉमर्स की आपको। और देखिए मैं आपको बताता चलूँ, ये जो फ्यूचर है वो ई कॉमर्स का है। अगर आपको मैं मेनली ये चीज़ क्लियर करूं कि अभी अभी स्टार्टअप है, लोगों का रुझान बदल रहा है, आज दुनिया मतलब मुख्तलिफ चेंज हो रही है। तो अभी से अगर आप लोग इस चीज़ में आते हैं तो आपके पास एक अच्छा ऑप्शन और आपकी अच्छी प्रोफाइल बिल्ड हो जाएगी कि आप जो है अमेज़न के एक अच्छे से एक्सपर्ट बन सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही मैं आप लोगों को एक ऐसा टॉपिक भी ऐड करूंगा जिसमें कम्युनिकेशन स्किल्स। देखिए आपने स्किल सीखना इतना मुश्किल नहीं है, स्किल बंदा सीख लेता है, लेकिन क्लाइंट को ग्रैब करना, ठीक है, उसके लिए जो टेक्निक्स है मेन, वो हम लोग कब और कैसे लेके चलेंगे। तो वो चीज़ भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि कम्युनिकेशन स्किल आप लोग कहाँ से डेवलप कर सकते हैं, कैसे डेवलप कर सकते हैं। देखिए इंग्लिश मस्ट है, लेकिन अभी पाकिस्तान में जो रुझान है कि हमें इंग्लिश आती नहीं है, हमें इंग्लिश में सबसे बड़ी मसला, तो इस वजह से मैं ये काम नहीं करता। देखिए इंग्लिश का कोई मसला नहीं है, जस्ट कुछ चीज़ें हैं आप लोगों ने थोड़ी माइंड में उठा लेनी है। कोई भी क्लाइंट आता है वो सेम क्वेश्चन कर रहे होते हैं, वो आपको आपसे पूछेगा कि जी आप क्या करते हैं, आपका एक्सपर्टीज क्या है। उसके बाद आपसे पूछेंगे कि जी ठीक है हमें जो है प्रोडक्ट एक लॉन्च करना है तो उसके बारे में बताएं। तो आप उसके साथ प्राइस की डील करते हैं, ये सारे काम क्या है, जस्ट आपने कुछ चीज़ें इसमें ज़बानी याद कर लेनी है, और हर एक जो भी क्लाइंट आपके साथ बात करते हैं इंग्लिश में, आप उसको इंग्लिश में बात कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग मैसेज वगैरह पे भी अपने क्लाइंट के साथ ज़्यादातर बात करते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आप और भी क्लाइंट ऐड करें और क्लाइंट के साथ आपकी सेटिस्फेक्शन बढ़े, तो आप उसको वीडियो कॉल करें, ऑडियो कॉल करें, आप उसके साथ बोलें, ताकि वो यही आपसे कंफर्म करे कि आया कि जिसको मैं अपना अकाउंट दे रहा हूँ, जिसके ऊपर मैं अपने लाख रुपए खर्च करने जा रहा हूँ, वो बंदा वेल स्किल्ड है और उस बंदे को काम आता है। तो आप लोग ये जो है कम्युनिकेशन के जरिए ही आप लोग उसको बता सकते हैं। देखिए आप एक अच्छे एक्सपर्ट हैं, लेकिन आपके क्लाइंट को नहीं पता कि आप कितने बड़े एक्सपर्ट हैं। आपने उसको एक्सपर्ट बताना है या शो करना है, उसके लिए आपके पास यही ऑप्शन है कि आप थोड़ी सी इसमें जो है अपने आप की लैंग्वेज, अपनी पर्सनल अपीयरेंस, ये सारी चीज़ें आपकी काउंट होती हैं जब भी आप ऑनलाइन मार्केट के ऊपर काम कर रहे होते हैं। तो आपने अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को कैसे डेवलप करना, वो भी इंशाल्लाह मैं यहाँ पे इसी में सेशन ऐड करूँगा कि आप इंट्रोडक्शन कैसे करवाएंगे, आप प्राइस के बारे में उसके साथ कैसे डील करेंगे, आप कौन सा पैकेज देंगे, कौन से पैकेज पे वो ज़्यादा आपके साथ जो है रिलेशन बनाएगा और अट्रैक्शन बनाएगा, जिससे आप उसके साथ एक लॉन्ग टाइम कोऑपरेशन करते हुए काम करेंगे, ठीक है। इसी तरह आप फाइवर का इस्तेमाल कैसे करेंगे, वहाँ पे इसमें कुछ चीज़ें वो ऐड करेंगे। साथ ही अपवर्क कैसे काम करता है, तो अपवर्क के बारे में भी मैं आपको कुछ सिखाऊंगा कि अपवर्क का एल्गोरिदम क्या है और मेन ये कैसे काम करता है।
اور انسٹاگرام اور فیس بک کے اکاؤنٹ کے ذریعے بھی ہم لوگ کیسے جو ہے مختلف کلائنٹ لے کے آتے ہیں۔ فیس بک کے اوپر بہت بڑی مارکیٹ ہے، فیس بک کی بہت زیادہ لوگ وہاں پہ کیوریز ڈالتے ہیں، آپ ان کو کویشچن کریں، آنسر کریں، تب آپ لوگوں کی ان کے ساتھ ایک اٹریکشن بنے گی، اور وہی لوگ آپ کو جو ہے اپنے ٹاسک دیں گے۔ تو بہت سارے کلائنٹ آپ کو فیس بک پہ مل جاتے ہیں۔ اسی طرح آپ اگر انسٹاگرام کا اپنا پروفیشنل اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں تو وہاں پہ بھی آپ کو کام جو ہے وہ ایزلی مل جاتا ہے۔ تو ابھی تقریباً ہمارے 5 سے 6 لیکچر ایسے ہوں گے جس میں آپ لوگوں کو میں یہاں پہ کچھ نیسیسری پوائنٹ اس میں ایڈ کروں گا، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو امیزون کے بارے میں آپ کو بتانی بہت ضروری ہے اگر آپ ایز اے بی اے جاتی ہیں۔ تو آپ اس قابل ضرور ہو جائیں گی 5 اور 6 لیکچر کمپلیٹ کرنے کے بعد کہ آپ اپنے کلائنٹ کے ساتھ کیسے بات کریں گے، اور امیزون کے بارے میں آپ کو ہونا بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو آپ لوگ اس پہ فوکس کریں، تھوڑی محنت کریں، اور کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا، جسٹ محنت کرنی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کے ریلیٹڈ میٹرک پاس ہے، انٹر ہے، آپ نیو ہیں، بگنرز ہیں، اور آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ امیزون کے اوپر کام کریں، تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، بالکل مشکل نہیں ہے۔ جیسے آپ کے پاس دیکھیں، ہم لوگ موبائل فون تھے، ایک کی پیڈ تھے، ہم لوگوں نے وہاں سے سیکھنا شروع کیا، ٹچ آ گیا، اینڈرائڈ کیا، آئی فون کیا، اب ہر ایک موبائل فون ہم لوگ یوز کر لیتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہمارے ہاتھ میں، اور ہم لوگ جب اس کا استعمال کرتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے، اور ہمیں اسکلز آ جاتی ہے اس کے بارے میں، کون سی چیز کہاں پہ موجود ہے۔ سیم اسی طرح جب امیزون پہ آئیں گے تو تھوڑی سی جو اسٹارٹ میں مشکلات ہوں گی، اس کے بعد آپ جو ہے ریگولر وے میں ان چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہوں گے۔ کوئی اس میں زیادہ آپ کو ایجوکیشن کی ضرورت نہیں ہے، بالکل بھی ایجوکیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میٹرک بھی ہے تو بیسٹ ہے، میٹرک پہ بھی بہت سارے بچے بہت زیادہ ارننگ کر رہے ہیں۔ میٹرک بھی ٹھیک ہے، اگر میٹرک سے زیادہ ہے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن امیزون پہ آپ اپنی جگہ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آن لائن ارننگ کے لیے۔ تو آج کے جو لیکچر ہے اس میں یہاں تک میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کچھ شیئر کرنا تھا کہ امیزون پہ جو مین ٹاسک ہے ہم لوگ کب اور کیسے کلیئر کریں گے، یہ ساری چیزیں تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارا یہ جو جرنی ہوگا یہ بہت ہی کامیاب ہوگا، اور آپ لوگوں کو اس میں بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ میں یہاں پہ پریکٹیکلی بہت زیادہ چیزیں سکھاؤں گا کہ ہم لوگ ایز اے بگنر جو ہمیں نہیں پتا، ہم نیو ہیں اور ہم لوگ اس کام میں آ رہے ہیں، تو میں ڈیلی جو ہے یہاں پہ ویڈیو اپلوڈ کروں گا، اور آپ کو اسٹریٹجیز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جن سے آپ لوگ بغیر انویسٹمنٹ کے بھی ارننگ کر لیں گے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ بن جاتی ہے تو آپ بہت جلدی ارننگ کر لیں گے، مطلب آپ کے پاس کوئی بھی اپنا بزنس ماڈل جو ہے وہ اس پہ کام شروع کر دیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔